15 तारीख की ओवसली एक्शन कमेटी निकलना पूरे आज़ाद कश्मीर में जितने लोग होते 15 की जनाब रावलाकोट पहुँचना जेडे मुजफ्फराबाद नीलम वाली साइड होते दूए पासों पहुँचना 15 की इंशाल्लाह असां क्या बढ़ना क्योंकि जी मुज़ाकरात वाली गल सी ना जी जी गौरमेंट आज़ाद कश्मीर है असां पहले भी कई बार आया सारे ये पता भी है इना रेंजर की कि मैं रेंजर लफ्ज़ इस्तेमाल कर सा फौज लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा अज तक नहीं किया करना ही ना अज फिलहाल रेंजर की इन्हें आनी जनाब असन लोगों ने आमने सामने अच्छी रख लाई छोड़ा इन्हें बड़ा जुल्म किया इन्हें बहुत बड़ा जुल्म किया सीधियां गोलियां मारियां ने बच्चों की औरतों की ना बिना जदोकोब किया बच्चों की ना गोलियां मारियां इन्हें बहुत बड़ी ज्यादती की मुज़ाकरात करी भी क्या कैंसन इन्हें की क्या हासिल हो मुज़ाकरात करी भी बंदे तुम शहीद करी छोड़े मजीद ही बंदे शहीद करना चाहते हो इन्हें बंदियों की शहीद करी भी तुम क्या दुनिया क्या दसो कि तुम दुनिया ने एक बेहतरीन रेंजर हो ये दुनिया दसना चाहते हो फिर दुनिया क्या दसो कि अस उन्होंने बंदियों की मारिया कि जिन्होंने कोल कख नहीं सा फर्ज किया हथ है एक बंदा जाना पाया 2-3 बंदे जाने पे असा 15-20 बंदे जनाब कलाशन कोफा की नहीं उन्हें की नाब अस मारी छोड़ा या असा उन्होंने घर जाई ठीक है तो उन्होंने औरतों की जदोकोब करी उन्होंने वीडियो बनाई छोड़ा तो दुनिया में क्या दसा मैं क्या आखसा कि मैं बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग हूँ मेरे को बड़ी पावर ही है यार जी ये पावर नहीं होनी इसकी पावर नहीं है जना अच्छा फेक आइडियाँ बनाई ठीक है तो अस जनाब कैसे ने जिथा कोई कश्मीरी वीडियो बना सी तो उत्थे अस जनाब जाए तो हमदर्दी ने नारे लवासो फेक आइडिया ने उपरों तो जिला उत्थे तक सो तो बनते हुए मर्द तो ना रखे हुए कुड़ियां ने बनते हुए मर्द तो जनाब कैसे ने आइडियां की हुई ब्लाक ये आइडियां तुस नहीं है ना सारियां बनते हुए मर्द तो आइडियां रखी हुई ब्लाक बनते हुए मर्द तो आइडियां जनाब नवियां बनाई सारियां फेक उन्हें किसी चलाई तो तुम सिर्फ उत्थे ये दसना चाहते हो कि अवाम ज्यादा जी है वो रेंजर नाल ही है तो कश्मीरियों नाल घट ही है इन्होंने क्या मुज़ाकरात इन्होंने किहड़े मुज़ाकरात हो सन किहड़ी सतह ने पर इन्होंने मुज़ाकरात हो सन फिर मुज़ाकरात करी इन्होंने कोई राजीनामा कराई तो उस राजीनामे ना हासिल वायद क्या क्या जेडे कमी ना किते क्या जेडे अवाम जिन्होंने बच्चों की यतीम किया या जेडे मजीद यतीम करसन बच्चे क्या जिला उन्हें पता लग सी कि उन्होंने प्यू की जनाब डायरेक्ट गोलियां मारियां तो गोलियां मारने वाले परली रियासत चुँ आए से भावें डाकू से या फोर्सेस से जो भी सा तो क्या तुम समझ रहे हो कि क्या मतलब बूढ़ी नारे इलेक्शन के कश्मीर बनेगा पाकिस्तान कोई नारा मार सी कोई नहीं मार लगा भाई जी कोई नहीं मार लगा जितनी देर तक ये बड़े बड़े चोर बैठे हुए ना महकमे में कोई बंदा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान वाला नारा नहीं मारना पाए जी ये हूँ जो नारे सुन 2-4 सुनने ये बाई फोर्स नारे मजबूरी लोग ज़्यादा मजबूर है भाई जी उन्होंने कार बच्चियां बच्चे ने निके निके ठीक है मजबूरी लोग नारे मार रहे पे लेकिन तुम लोगों की इस काबिल करी छोड़ा सिर्फ कुछ मारिया फारूक कादर मारिया शाह गुलाम कादर मारिया फासिल मुमताज़ राठौर मारिया ए जो कोई 30-40 असली पता क्या लबना तुसा की भी कोई नहीं सता रखना ही ना भी इन्हों की भी कोई नहीं है तो तुम समझा कि सिस्टम आसान चलने पाया तो सिस्टम की चलाने शुरू करी छोड़ा इन्होंने बंदियां मारिया सिर्फ इन्होंने गल की इन्होंने ना की अपनी ना मसला बनाई तुम जनाब कश्मीर की कुचलिया अच्छा कुचलिया भी बेदर्दी नाल अच्छा कुचलिया भी तुम लोगों की है कि जेडे लोग सारी जिंदगी इलहाक ना नारा मारने रहे क्योंकि ये जितने भी लोग हैं ये कोई नेशनलिस्ट नहीं उठा बैठे हुए ना दरिया में या जिन्हें किसों मारिया ये कोई नून नसा कोई पीपी नसा कोई कैसे ने तारीख इंसाफ नसा कोई जमात इस्लामी नसा कोई मुस्लिम कॉन्फ्रेंस नसा लेकिन कैसा निज़ाम को तंग आए से कि इन्होंने स्कूल जो कच्चे सन स्कूलों टीचर को नहीं सन रोडों ने ना कच्चियां जीपों ने पर ना लोग ट्रैवल करने वाले सन उस तो बाद खाने से कोई ना बाटा कोई नहीं गुरबत नहीं लिखित बुन बच्चे इन्होंने ना परदेसें जिस तरह खजल होने पे ये लोग एक भैन या कुछ भैन घर ने कम शुरू कर छोड़ा स्टेट में जिला मैं वीडियो बनाना शुरू की भैन जी लाई भी पीछे ये भी इन्होंने ना लाना है कोई अच्छा थोड़ा दूर हो जाओ अच्छा वो जनाब फिर जो मेन चीज़ समझाना पे वो ये कि जनाब तुम इतना बड़ा जुल्म कर छोड़ा तो मजीद करन जुले हो तुम मारी तो है ना कश्मीरियों की क्या हासिल वायद हो सी कोई हासिल वायद की कोई नहीं पाजी कोई हासिल वायद को नहीं तुम भाई जी जिन्होंने आखने पर मारने पे इन्होंने खिलाफ ट्रायल करो इन्हें की तुम अंदर करो बजाय किसी फोर्स शेड्यूल जनाब से जो बंदे बाए लोगों ने निके निके बच्चों परसों 302 ने पर्चे करी छोड़े लोगों ने बच्चे से गिरफ्तार करी कि जगह है आजाद कश्मीर जी तुम बच्चे नहीं गिरफ्तार किए लापता तुम किए कोई एक जगह पाओ मैं कि यार सो कि इसना कोई फायदा हो सी सो फोर्स शेड्यूल लोगों ने ना बाए कतले मुकदमे बाए तुम एक कम करो चलो मुज़ाकरात की तरफ अच्छो माड़ी इस वीडियो की रिकॉर्ड रखी करो माड़ा ना सो फोर आठी बाई छोड़ो माड़ा ना सो जितने मर्जी मुकदमे बाई छोड़ो इन्हें बेचारे ने ना कटो यार इन्हें बेचारे ने ना कटो इन्होंने कैसे नॉन संभावे इन्हें किसी की पोड़ने का क्या फायदा ये लोगों ने बच्चे सच्चाई खड़े हो जिन्हें बेचारे स्लीपर लगे हुए वो बेचारे पे मोटरसाइकिल भी इन्होंने अपना कोई नहीं गुरबत ने जनाब अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं इन्हें सब सच्चाई खड़े हो इन्हें सब वीडियो बनाने हो कि जनाब मैं एक्शन कमेटी ने नाल सा तो जनाब मैं उसको तलकी ने जार करने इसला जो हमारे को एक्शन कमेटी वाले है तो मैं तो सलाह सा इस तरह की वीडियो लोगों को बनाने हो सो लोगों की मजबूर करने इस तरह फिर तुम जनाब लोगों को इस तरह वीडियो बनाने पे जनाब कि मैं बड़ा वफादार हाँ तुम यार तुमने अंदर जो बैठे हुए वो तुमने वफादार को नहीं उसने वफादार को नहीं सो कश्मीर की पाकिस्तान ने हिस्सा डिक्लेयर करी था भी क्या कर सो अपना एरिया नहीं आज अपना पाकिस्तान ही नहीं समझ संभाल होना पाया पहले उसकी यार आपने संभालो पहले उसकी अपने बनाओ ना तो समझ बलोचिस्तान वाले पैं तुम रूठे हुए KPK वाले उसने रूठे हुए पंजाब ने बेशुमार गारे तो मन तुमने रूठे हुए तुम अपना पाकिस्तान अजय मुकम्मल नहीं है तो तुम कश्मीर की साहब बनाने स्टाफने पे इस तरह इंडिया है उसने अपने इंडिया ही अजय मुकम्मल नहीं है भाई जी
وہ بھی غربت نے تو بنایا تو آنا کشمیر کی سب نہ آسان اگر آسان ہے کشمیر بنے گا خود مختار تو آسان اس کی یہ نہ آنے کہ کشمیر بنے گا خود مختار جڑا نا دعا کیا سی آخنے آزاد کشمیر بنے گا خود مختار آسان ریاست کشمیر ہی گل کر رہے ہیں ریاست کشمیر جناب جسے گلگت بلتستان ہی نا اس کے بعد کیسے مقبوضہ کشمیر ہے سہ چین ہے آزاد کشمیر ہے 84,400 مربع کی گل کی جانی تو اگر آسان ہم چھین کے لیں گے آزادی وہ آزادی وہ آخنے جی آئی جی کی دیتی ہوئی تو 1200 بندہ لایا ہوا آزاد کشمیر نے بھی جڑا نعرہ لینا کہ چھین کے لیں گے آزادی یہ ہو لایا جب فائنانس سیکٹری تو نہ پہ بارو لیفٹ سسٹم بھی کنٹرول کرنے پہ ہو آسان ہے کہ آسان وسائل آسان انڈر کیتے جان برکف تو کیا سالسی نہ کردار اتنا ادا کریا ہے ویڈیو بناؤ جی سالسی نہ کردار ادا کرو جی یہ واپس جنہوں نے مذاکرات ہونے چاہیے انہیں چکے ڈائے جتنا مذاکرات ہو سن آئی جی آ بندے اس مروائی چھوڑے کتنے بندے اس آسان مروائی چھوڑے بچے آسان اس اغوا کرائی چھوڑے بریگیڈیئر فائق اتنا بیٹھا ہوا جناب اس ساری نے ساری افواج کی بدنام کری چھوڑیا پائی ساری نے ساری فوج کو زیرو پر لانا پیا تھوڑے نعرے لگنے پہ کول لوانا پیا نعرے یہ عادل تو بریگیڈیئر جڑا فائق ہے یہ گل ہونے پہ نا نہیں تو ایس ٹی پہلے کہ اسے نعرے لائے یہ نہ پوری افواج کی زیرو پر کھڑنے پہ پوری فوج کی زیرو پر کھڑنے پہ صرف کچھ نہ آنے پر کچھ جماعتیں نے 2-4 انہوں نے آنے پر ساری زندگی آسان ان افواج نے جناب آسان سرا متھر چاہے تو وہ اوپر تک کھڑے ویڈیو موجود ہیں یہ سارے کشمیر نے لوگوں جناب پاکستان افواج زندہ باد نعرے ساری زندگی مارنے رہے سب کچھ کرنے رہے لیکن انہیں دونوں چوں کیا اس کی زیرو پر جیتا لائی چھوڑا اتنا کوئی بندہ بھی نہیں کہ کوئی پوچھا یہ رو کہ تصا کرنے پہ کہ ہو لیکن ہی اس لیے بھی تصا کو ایویں کوئی 5-7% موقع ہے کہ اگر کوئی کشمیر نے لوگ نال لانا چاہو باقی 80-90% فرق کریے سے فورس بائی فورس تو نہ رہے جتنے مرضی وہ ویڈیو جتنے مرضی سنواؤ کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن ذہنی طور پر جانا ریئلی اگر دلا چ پوچھو نا ہر بندہ سو کہ 10 گالی کرنے سے تیار ہے وہ نعرے دور ہوئی ہے جڑے دوسرے سنے بلوچستان وہ تو بہت دور گل گئی تھی نا صرف کیا 12 سیٹاں بچانے مارے تو جناب انہیں نہیں سننے مارے جماعتیں نے نون تا پی پی تا دوے تریے انہیں نہیں سننے مارے سو اپنا مورل کشمیر نے لوگوں کا بالکل زیرو پر لائیے زیرو پر لائیے مزید تو مائنس زیرو پر جانے پہ ہو مائنس زیرو پر جاسو گنا اتنا تو نہیں تو لائی چھڑیاں اس کے بعد اتنا جناب تو پینچو کیسے نے سیدھیاں گولیاں ماریاں لوگوں نے کار تو تروڑے بڑا ظلم کیا تو یار جی بڑا ظلم کیا اتنا سا ظلم کیا کہ کوئی بندہ سوچ نہیں سکنا تو لاشیں نہیں بےرمتی کی یار تو لاشیں نے بھی بےرمتی کی اصل جب تک نہیں ہونے ادھر اصل فاٹا والے پاس بلوچستان والے پاس ہونا تو اصل سو پہن دہشت گردوں دیا لاشیں پہننا چاہیے ہوں اصل نہیں فوج اصل نہیں فلاں زندہ باد یہ پتہ لگا یار تو بھی زیادتیاں کی سن لوگوں نے مزید کرنے پہ ہو برکا فوج سو کو 5% مارا موقع ہے کہ اگر اپنا مورل دوبارہ آپ کرنا چاہو کر سکتے ہو باقی میں نہ سمجھنا کہ تصا کوئی بندہ دلوں کوئی دعا دینا ہوا ہے یا تصے مورلی کوئی کھلسی کل کسی جگہ بھی کوئی بندہ سوچتا دعا کرسی مارا نہیں خیال پاکستان اس کرسی پاکستانی عوام اس کرسی لیکن تصا اس نہیں لوگ کریں گے کیونکہ تصا اس قابل چھوڑے کو نہیں سو ہر بندے مجبور کیا کہ اس نے خلاف نعرہ مارا جائے صرف آج 2-4 ڈپارٹمنٹ بیٹھے جنہوں نے نہ کیا تصا مجبور کیا لوگوں کی برکف تکڑے یار جی 15 تاریخ سارے تیار ہیں اصل نکلا عوام اتنا کھلتی بھی یہ مارن گولیاں کرن شہید کہہ سکنا ظاہر انہوں نے مقابلہ آسان نہ لینا دنیا چور انہوں نے مقابلہ کسی نہ ہے ہی نہیں نا یا وہ نا کوئی ادھر مضبوط کوئی لوگ وہتا انہوں نے مقابلہ ہے انہوں نے مڑی تھوڑی مقابلہ آسان ہے اصل تو بہت زیادہ اگر انہوں نے مقابلہ کر سکیں یا کر سکتا کوئی بنگلہ دیش نہیں اگر کوئی فورس یا تو اس نہ لینا بننا کیونکہ اگر یہ کوئی بہت ٹاپ نے میں نا تو انہیں آخنا چاہیے کہ پاجی آسان انہوں نے مقابلہ نہیں بننا پاجی کیونکہ انہوں کو کھ ہی نہیں مقابلہ انہوں نے لونا جنہوں کو کچھ ہے جنہوں کو کھ نہ ہوا اتنے جائے تو سب بندوقیں رکھیں تو لوگوں نے گھر لوگوں نے بچے پردیسیں چاہے کم کرنے پہ گھر انہوں نے کوئی بندہ کوئی مرد کو نہیں سو اتنے جائے پہن جائے اتنے جائے سو گولیاں سیدھیاں مار رہے ہو لوگوں نے دروازے پڑنے ہو اتنا بچے گھر ہی نہیں رہنے آنے پاجی پہلے لوگ آنے سے کہ انڈیا کی فورس آ جائے گی سری نگر والے انہوں اس طرح بندے کا ہے بیٹھا ہوا تھا ٹک ٹاک نے پر اس ہے سری نگر نے کہ اصل نے گماؤنڈ ایک زنانی لیا سکے پاکستان سے کوئی عباس آئے گا فوجی وہ ہمیں لے کے جائے گا انہوں نے اپنے کوئی بورڈ لوائی چھڑا سری نگر تو ہی بورڈ لیا سب لے کے تو سب کدھر جانے پتا کیا کر رہے ہو اصل ساری زندگی تو لاٹھا چاہیے رکھا سو کیا آپ رکھا سو کمزور سے ہوتا ہوں یا سے مضبوط ہیں ہمیشہ آنے رہے سو مضبوط ہو لیکن تصا پتہ نہیں انہیں لوگوں سے کیا تکی کھا یہ کوئی چرسی گردے والے کہ سو نہ بس یہ تسوں کی لبے باقی اب تصا اپنا ڈیسیزن آپ کرو جی تصا اپنے ملک کی بھی ختم کری اللہ نہ کرے کہ اس ملک کی تصا ختم کرو لیکن مجھے لگنا کہ تصا اس کی بھی ختم کری حساب آنے پر تصا مزید لاشاں سٹنے کی کوشش کی نا یہ پاکستان بھی بغاوت اٹھسی اصل لوگوں نے آخی پاکستان نے لوگ ہی بول سن تصا نے محکمے نے داریاں بغاوت اٹھسی پورے کشمیر چ لوگ جاگ سن سو اپنا مورل اپنا ڈاؤن کرنا پہ بہت زیادہ کرنے پہ صرف 2 بندے نہیں ہو جاتا بٹ آف اصل بے شک خالی ہوں لیکن مضبوط ہوں یہ کہ اصل ہار نہیں مننی تو ان شاء اللہ اصل ہار بھی نہ مننے لگے یار زندہ صحبت باقی